کا جو रऊफ हकीम हैं जो बेसिकली मुसलमान अरकान पार्लियामेंट को लीड कर रहे हैं प्राइम मिनिस्टर इमरान खान से मिलने के लिए, उन्होंने कल ट्वीट भी की थी कि हम बड़े मुतमिन थे और बड़े खुश थे कि भाई हमारी मुलाकात होगी और हमें बड़ा गुस्सा है और गम है, और ये श्रीलंकन गवर्नमेंट ने बड़ा कोवर्डली एक्सक्यूज दिया है कि जी सिक्योरिटी रीजंस की वजह से प्राइम मिनिस्टर इमरान खान की मुलाकात नहीं हो सकती। हालांकि श्रीलंकन हकाम ये कह रहे हैं कि वो उसकी वजह जो है वो अपने स्टेडियम में भी जाना था वो भी कैंसिल कर दिया, तो और वजूहात हैं। लेकिन इसमें लेसन क्या है प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के लिए और पाकिस्तान के लिए? लेसन क्या है इस विजिट से? मुझे ऐसे लग रहा है दो टेक अवेज हैं जो इंपॉर्टेंटली समझने पड़ेंगे। पहला टेक अवे जिसको मैंने जिक्र किया कि स्ट्रेटेजिकली हमारे ताल्लुकात इंपॉर्टेंट है, इंडिया जो इंपॉर्टेंट है, और हमें बड़ी एक अच्छा मुल्क रहा है, शुरू से हम कोऑपरेट करते रहे हैं। इकोनॉमी, डिफेंस, सिक्योरिटी, पीपल टू पीपल कॉन्टैक्ट, और इन चीजों में हमें उनके साथ कोऑपरेट करना है। लेकिन पाकिस्तान जो है उसको अपनी थोड़े से रवैये में तब्दीली लानी पड़ेगी, और वो तब्दीली इस तरह लानी पड़ेगी कि हमें जो दूसरे ममालिक के अंदरूनी मामलात हैं और खासकर जो मजहबी मामलात हैं उसमें इंटरफेयर करना बंद करना पड़ेगा। उसकी वजह देखें कि जैसे इमरान खान साहब का उन्होंने पार्लियामेंट में दौरा कैंसिल किया, उसकी वजह ये थी कि शायद वो जो ऑलरेडी जो श्रीलंका है उसके बारे में जो अक़वाम मुत्तहिदा में ये चल रहा है कि जी जो यूएन ह्यूमन राइट्स काउंसिल है कि जो श्रीलंका के अंदर मुसलमानों के बारे में या जो मजहबी आज़ादी उतनी नहीं है, और इसकी वजह से जो एक चैलेंज आ रहा है वो ये है कि वो पाकिस्तान की मदद मांगना चाहते हैं श्रीलंकन्स कि पाकिस्तान उन्हें मदद कर सके, क्योंकि वरना उनको डिक्लेयर कर दिया जाएगा कि जी ऐसे कंट्री जो कि जहाँ पे बुनियादी हकूक या मजहबी हकूक नहीं है। सो यहाँ तक तो ठीक है, लेकिन पाकिस्तान को श्रीलंका के मामलात जो हैं उसमें इंटरनली इंटरफेयर नहीं करना चाहिए, और वहां पे मजहबी मामलात को इंटरफेयर नहीं करना चाहिए। उसका हमें धचका लगा है, नुकसान हुआ है, और उसकी वजह से हमें हमारे जो बाकी रिलेशंस होते हैं वो भी मुतासर होते हैं। अगर देखा जाए कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने कहा कि जी श्रीलंकन जो गवर्नमेंट है वो वहां पे मुसलमानों को क्रीमेट करती थी, तो अभी वो उन्होंने बंद कर दिया है, तो मैं बड़ा शुक्रगुजार हूं। ओके फाइन, लेकिन इसको मेरा ख्याल है पब्लिकली डिस्कस करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि जो श्रीलंकन मुस्लिम्स हैं उन्होंने जब इस बात को सहारा लेने की कोशिश की और ये कहा कि जी हमें तो उम्मीद ही पाकिस्तान के वजीर आजम से है और पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर से है कि उन्होंने हमें ये मेरी रिक्वेस्ट कबूल की और उन्होंने प्रेशर डाला प्राइम मिनिस्टर श्रीलंकन गवर्नमेंट के ऊपर, तो आई पर्सनली अंडरस्टैंड, आई पर्सनली फाइंड के जो पाकिस्तान की जो पॉलिसी है उसमें फ्लॉ है, और वो फ्लॉ ये है कि हमें मजहब, नजरियात, आइडियोलॉजिकली जो चीजें होती हैं उस पे कम फोकस करना है और बायलैटरल एंड इकोनॉमिक रिलेशन पे ज्यादा फोकस करना है। दिस इज व्हाट आई फाइंड एंड दिस इज व्हाट मेरे नजदीक जो कंक्लूजन बनता है। श्रीलंकन हुकूमत जारी बात है पाकिस्तान के वजीर आजम की वहां पहुंचने पे परेशान इसलिए है कि कहीं ये मुसलमानों के ऊपर कोई बात ना कर दें, कहीं ये कश्मीर के ऊपर कोई बात ना कर दें, कहीं ये कोई ऐसी बात ना कर दें जिससे हमारा जो ऑलरेडी रिकॉर्ड है वो खराब ना हो जाए। और पाकिस्तान क्योंकि इस हवाले से बोलता रहता है, हालांकि पाकिस्तान के अंदर माइनॉरिटीज की क्या कंडीशन है, अगर श्रीलंकन बोलने लग पड़े या दूसरे तीसरे बोलने लग पड़े तो हमें शायद मुश्किल का सामना करना पड़े यहाँ पे। अगर श्रीलंकन गवर्नमेंट ने बड़ा सटली, बड़ा सॉफ्टली आई थिंक श्रीलंकन मुसलमानों को भी स्नब किया और पाकिस्तान को भी कॉशियसली वार्न किया कि भाई ये जो इंटरनली है हमारी कुछ कंपल्शंस हैं, अब हमें इतना मजबूर ना करें कि हम आपको जो है वो मना करें और आपको डायरेक्ट कहें। तो सारी बात है, वैसे तो ये दोनों मुल्कों के जो प्रोटोकॉल के लोग होते हैं, जो फॉरेन ऑफिस के लोग होते हैं, उन्होंने ही डिस्कस करना होता है, लेकिन फिर भी एक चैलेंज रहा है श्रीलंकन गवर्नमेंट के लिए। और मैंने अभी तक सुना नहीं है कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने इस हवाले से कोई मुसलमानों के हवाले से इस तरह की ओपनली बात की है। सो इट मीन्स कि मैसेज जो है वो हम तक पहुंच चुका है, मैसेज पाकिस्तान तक आ चुका है। अब हमें जो श्रीलंका से अगर कोई बात भी करनी है और खासकर श्रीलंकन मुसलमानों के हवाले से, तो वो बात हमें करनी है अंदर बैठ के, वो कमरे में बैठ के बात करनी है। और हमें ये जो ठेकेदारी हम लेते हैं कि नहीं इस मुसलमान दुनिया में जहां भी हैं या मुसलमानों के जितने हकूक हैं उनके जिम्मेदार हम हैं
اور کوئی اور ذمہ دار نہیں ہے. میرا خیال ہے یہ بھی ایک ہمیں تھوڑا سا اس پہ ریوزٹ کرنا پڑے گا اپنے آپ کو. اور پاکستان کے جو فورن منسٹر ہیں وہ اس وقت سری لنکا میں ہیں, تو انہوں نے یہ کہا کہ ہم جو ہے وہ دنیا کو اب ہم جیو پولیٹیکل نہیں جیو اکنومیکلی دیکھتے ہیں. تو جب آپ جیو پولیٹیکلی نہیں دیکھ رہے اپنی پالیٹکس کو, اور شفٹ لے کے آ رہے ہیں کہ پاکستان جو ہے وہ جیو پالیٹکس سے جیو اکانومی کی طرف شفٹ ہو گیا, تو یہ جو آئیڈیولوجیکل اینڈ ریلیجس پالیٹکس ہے اس کو بھی ختم کرنا پڑے گا. دیکھیں پاکستان کی سری لنکا کے ساتھ اچھے اکنامک ریلیشن ہے, $50 کروڑ سے زیادہ کی ٹریڈ ہے, جو کہ کوئی اتنی بڑی ٹریڈ نہیں ہے فرینکلی اسپیکنگ اس وقت, لیکن پھر بھی آئی فائنڈ اٹ کہ ہم بہت زیادہ ان کی کیئر کرتے ہیں. لیکن پاکستان کو اپنی یہ جو آئیڈیولوجیکل پالیٹکس سے باہر نکلنا پڑے گا, یہ جو مذہبی پالیٹکس ہے اس سے باہر نکلنا پڑے گا, اور یہ سمجھنا پڑے گا یہ پاکستان کی پولیٹیکل لیڈرشپ کو اور ڈیسیژن میکرز کو کہ جو دنیا کے تعلقات ہیں وہ بائی لیٹرل ریلیشنز پہ ہوتے ہیں, bilateral relations on the basis of the shared values, shared structure جو آپ کے پاس ہے, یہ shared goals ہیں آپ کے. لیکن یہ نہیں ہے کہ آپ یہ کہنا شروع کر دیں. دیکھیں اگر تو ہماری اتنی پولیٹیکل کلاؤٹ ہوتا یا اتنا ڈپلومیٹک کلاؤٹ ہوتا کہ ہم کسی کو کہہ سکیں جی آپ ایسے کریں ویسے کریں, تو پھر تو ٹھیک تھا. جب ہمارا وہ کلاؤٹ ہی نہیں ہے تو ہم کیوں کر کے کسی کو کہہ سکتے ہیں کہ بھائی آپ وہاں پہ مسلمانوں کی جو کنڈیشن کیسی ہے. مجھے پتا ہے کہ بہت سارے پاکستانی ناپسند کرتے ہیں اس طرح کی بات کی کو, نہیں ہمیں مسلمانوں کے حقوق کے لیے کھڑا ہونا ہے. لیکن اگر یہی بات اگر وہاں کے باقی ممالک کے لوگ کہیں کہ جی وہ پاکستان کی مائنورٹیز کے بارے میں کھڑا ہونا چاہتے ہیں, تو ہمیں کیسا لگے گا؟ یہ ڈیفینیٹلی ہمارے لیے ایک اچھی چیز نہیں ہوگی. ہمیں پتہ ہے کہ یہاں پہ مائنورٹیز کو مار دیا جاتا ہے, اکثر ٹارگٹ کر دیا جاتا ہے, اور اس کی پروسیکیوشن نہیں ہوتی, عدالتیں اس کے اوپر وہ خاموش رہتی ہیں, لوگ ایک دوسرے کے اوپر الزام لگا دیتے ہیں, بلیسفیمی لا کا بڑا مس یوز ہوتا ہے. حالانکہ اگر کوئی لا بنا ہے تو اس کے اوپر جو لوگ اس میں آئے ہیں سامنے ان کو سزائیں ہونی چاہیے اگر کسی نے کیا, لیکن اس کا مس یوز نہیں ہونا چاہیے کسی لا کا. سو ہم نے یہ جو لاس بنائے ہوئے ہیں, دس از سم تھنگ وٹ آئی فائنڈ کہ یہ بڑا آؤٹریجیس ہے, اور اس کا ہمیں اس سے پہلے کہ کوئی ہمیں سنب کرے, ہمیں کسی کے معاملات میں انٹرفیئر کرنے کی ضرورت نہیں ہے, اور ہمیں اپنی جو اکانومی ہے اس پر فوکس کرنا چاہیے, بائی لیٹرل ریلیشن پر فوکس کرنا چاہیے. اس وقت پاکستان کو جو چیز چاہیے وہ سافٹ امیج چاہیے. سافٹ امیج کے لیے ہمیں ٹوریزم چاہیے, ہمیں پیپل ٹو پیپل کانٹیکٹ چاہیے, ہمیں اپنا کلچر پروموٹ کرنا ہے, ہمیں یہاں کی جو سافٹ ویلیوز ہیں ان کو آگے لے کے جانا ہے. سو ہمیں اگر اپنے آپ کو دنیا میں شوکیس کرنا ہے تو دین ہمیں یہ نظریاتی سیاست, یہ مذہبی سیاست اور یہ دوسرے ملکوں کے معاملات میں انٹرفیئر کرنا بند کرنا پڑے گا. اور اگر ہم نے یہ کرنا بھی ہے, اگر ہم واقعی سمجھتے ہیں کہ پاکستان کے لیے بڑا ضروری ہے کچھ ایسی باتیں کرنا, تو پھر بیہائنڈ دا سین جو ہے ڈرائنگ روم میں بیٹھ کے ان ممالک کے ساتھ بات کریں, تاکہ دیکھیں اس خطے میں ہم رہتے ہیں, انڈیا ہمارا رائیول کنٹری ہے, وہ پھر ان چیزوں کو فائدہ اٹھاتے ہیں, وہ پھر لوگوں کو فورس کرتے ہیں کہ بھائی آپ دیکھیں یہ پاکستانی یہ کہا اس طرح کا. ابھی تو انڈینز بڑے کیئرفلی واچ کر رہے ہیں پاکستان کے اس ٹرپ کو, ٹور کو, کہ عمران خان وہاں کیا کرتا ہے, اچھا ان کو ملا ہے. لیکن یہ ذہن میں رکھنا ہے کہ انڈیا کا اس وقت انفلوئنس بڑھ چکا ہے, اور میں نے ریسنٹلی بھی کہا ہے اپنی کچھ ویڈیوز میں کہ انڈیا فرسٹ اپروچ سری لنکا نے انٹروڈیوس کرا دی ہے. سو پاکستان کو جو امپورٹنٹ کام یہ کرنا ہے کہ یہ مذہبی سیاست سے باہر نکل کے اور صرف اکانومی بائی لیٹرل ریلیشنز پہ کام کرنا ہے اور سافٹ امیج پہ کام کرنا ہے. اور اس کے لیے میکسیمم جو ہے وہ ہم سری لنکن فلموں کے لیے کام کر سکتے ہیں, وہاں کے ایکٹر ایکٹریسز یہاں آ سکتے ہیں. اگر انڈیا کے ساتھ ہمارے خلاف خراب ہے تو ہم نہیں کر پا رہے. سو یہ سافٹ جو جسے ہم لو پالیٹکس کہتے ہیں اس پہ اوپر بات کرنی پڑے گی. اور یہ جو سری لنکا میں اگر مسلمانوں کو جلایا گیا ہے کووڈ-19 کی جو ڈیڈ باڈیز تھی, تو یہ دس از واٹ وی ہیو ٹو ٹاک اٹ. میں نے تو نہیں سنا کہ سعودی عرب نے کوئی بات کی ہو, یو اے ای نے بات کی ہو, اگر کی بھی ہوگی تو بڑے سافٹلی سٹلی انہوں نے کی ہوگی, انہوں نے پیغام دے دیا ہوگا. سو ہمیں مسلم دنیا کا بالکل چیمپئن نہیں بننا, ہمیں اپنے گھر میں بیٹھ کے اپنا گھر ٹھیک کرنا ہے, اپنی اکانومی ٹھیک کرنی ہے, اپنے معاملات اندر کے ٹھیک کرنے ہیں. جو آپ اگر اپنے اندر کے معاملات ٹھیک نہیں کریں گے تو اٹ از گوئنگ ٹو بی اے ہیوج چیلنج فار اس اینڈ فار آور کمنگ جنریشنز. اگر ہم نے اپنا قبلہ ٹھیک نہ کیا, اگر ہمیں اپنی راستہ متعین نہ کیا کہ پالیٹکس کرنی ہے آن دا بیسس آف شیئرڈ جو ہمارے انٹرسٹ ہیں, نہ کہ آن دا بیسس آف نظریات. ہم نے ساری زندگی مذہب کو آگے رکھا ہے پالیٹکس کرنے کے لیے, لیکن شاید پاکستانیوں کو یہ نہیں پتا کہ جو پاکستانی لیڈرشپ ہے وہ اپنی پولیٹیکل گینز کے لیے, اپنے شارٹ ٹرم پولیٹیکل گینز کے لیے لانگ ٹرم ہم جو ہے وہ لوز کر جاتے ہیں,
جس کا obviously ایک پاکستان کی عوام کو اور at the end of the day ملک کو نقصان ہوتا. Qamar Chima. See, I think what is happening is, Qamar Chima is a spokesperson of the establishment. And if he is speaking about the wrong policies of Imran Khan, that means in Pakistan, media cannot be so open and talking against the government, because that is not allowed in Pakistan. So how is this man speaking so bluntly about the wrong policies of Pakistan, and especially with religion attached to it? Especially they completely are Kattarwadi, like completely extreme extremist kind of Muslims. So, or you can say fundamentalist, or rather that is the right word. So that means this man has the support of the army, and army wants to portray this to the media, that is because he is speaking to the Indian audiences. And Qamar Chima, because there are a lot of people who watch Qamar Chima's what he says. So, and I think this is some kind of a game that Pak is playing, and I don't believe whatever Qamar Chima is trying to say, that they want to look at economy and not look at geopolitical way. They want to look at geopolitics as a in the economic sense. What economic sense with Sri Lanka? You heard what he said. इन लोग 50 करोड़ की बिजनेस करते हैं विद ट्रेड करते हैं विद श्रीलंका. 50 करोड़ पाकिस्तानी रुपीस में, मतलब इंडियन रुपीस में 25 करोड़. 25 करोड़ कितना होता है? मेरा जो बाजू में जो किनारे की दुकान है ना, वो भी उससे ज़्यादा बिजनेस करता होगा. तो एक देश देख लीजिए. तो ही इज़ टॉकिंग अबाउट. So this was a useless visit of Imran Khan, and he has gained nothing. But Sri Lanka government is now very cautious about Imran Khan, and because he has met Rauf Hakim, and I don't know if he has made any comments, because he had tweeted earlier about burning of these bodies in Sri Lanka. That is देश की लॉ है. आप हिंदू हो, मुसलमान हो, कोविड विक्टिम है, कोविड विक्टिम, if they are buried, it still that virus can spread around. So if they are burning it, I think it is the right way of doing it, and I support it. But maybe if it hurts the religion, I don't know what to say. But I think religion should be, burial cannot be a part of the religion. The religious, okay, it is a ceremony of the religion, but if it is a pandemic which has to be controlled, then we have to forget the religion. I don't know what your views are about this. This is my personal view, and what do you think about it? Please write in the comment box. And if you are new to the channel, kindly subscribe, because it motivates me to bring you such kind of videos. Thank you very much.